अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व नबिय्यना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फिल क़ुरआनिल मजीद इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबीयीन लौह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल किताब गुंबद आपकी नरंग तेरे मुहीत में हबाब आलम आबो खाक में तेरे ज़ुहूर से फरोग ज़राए को दिया तूने तुलुए आफ़ताब शौकते संजरो सलीम तेरे जलाल की नमूद फ़क्रे जुनैदो बायज़ीद तेरा जमाल बेनकाब तेरी निगाह नाज से दोनों मुराद पा गए अक्ल ग़ियाबो जुस्तजू इश्क हुज़ूर व इज़्तिराब शौक तेरा अगर न हो मेरी नमाज का इमाम मेरा क़याम भी हिजाब मेरा सुजूद भी हिजाब। मुअज़्ज़ज़ सामीन मोहतरम स्टेज पर जलवागर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान कारकुनान और स्टेज से लेकर आखिरी कुर्सी तक हम सब का तारुफ कि हम कुत्ते पाक रसूलुल्लाह के इसलिए कि लोग ये समझते हैं कि हम मैदान में आए हैं तो मैदान से चले जाएंगे या हमारे मकासद कोई और हैं न हम जीत कर अकड़ने वाले हैं न हार कर भागने वाले हैं हम मैदान में खड़े होने वाले हैं और इस शान से खड़े होने वाले हैं जिस तरह मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हजरत अबू दुजाना मैदान में आए थे। हाँ हम वो नहीं हैं कि जो अंडर द टेबल और अपर द टेबल और जनाब बंद कमरों में बातें कोई और करें और स्टेज पर बातें कोई और करें। हमारी बातें जेल की कोठरियों में भी जाकर वही रही कि कफस में भी रहा सफर शौक रवा हमारा, कफस में भी रहा सफर शौक रवा हमारा और पसे दीवार जिंदा भी रहा जुनू जमा हमारा। हाँ हमारी वो बातें नहीं है कि जनाब कोई तगड़ा देखकर सर झुक जाए, कोई जनाब चौधरी जट और वडेरा देखकर कोई जनाब बात हल्की हो जाए। हम वो हैं हमारे सामने कोई भी हो, अगर उमैया बिलाल के सामने हो तो बिलाल मार खा लेता है लेकिन हुजूर के दामन को नहीं छोड़ता। हाँ अगर जनाब खबाब बिन अरद के सामने जनाब वो उमैया इब्ने खल्फ और अबू जहल हो तो वो अपने जिस्म में सुराख करा लेते हैं लेकिन हुजूर के दामन को नहीं छोड़ते। और जनाब अगर हमारे सामने गोलियां बरस रही हो और शल बरस रहे हो हम वजीराबाद तक जाकर हर चीज उलट देते हैं लेकिन हुजूर के दामन से पीछे नहीं हटते। और रही बात उन लोगों की जिनका जिक्र किया जा रहा था, मैं नहीं समझता कि उनका जिक्र करके अपने इस जलसे को नापाक किया जाए। जिनकी गिनती नैब के केसों से बचने के लिए और इक्तिदार के लिए तो पूरी हुई लेकिन नामूस रिसालत के बिल पेश करने के लिए पूरी नहीं हुई। लेकिन मेरे रब की हिकमत है कि जिसको वजीर आजम बनवाया उसको फिर नीचे उतार कर जलील किया और जो नीचे तमाशाई थे उनको सीट पर बिठा कर जलील किया है। और हम तो कहते रहे कि फिर के गली गली तबाह ठोकरें सबकी खाए क्यों। तुम समझते हो इक्तिदार आने से जनाब इज्जतें बनती हैं, अभी जिल्लत तुम्हारा मुकद्दर है और इंशाअल्लाह दुनिया देखेगी कि तुम सारे के सारे कैसे जलील होते हो। और वो जो बख्त के तख्त से यखलक उतारा हुआ शख्स तुमने कभी देखा है जीत के हारा हुआ शख्स।
उन लोगों की बातें कहते हैं जी उसके बारे में बात करें। मैंने कहा वो तो मिस्कीन है, उसके बारे में हम उस वक्त सामने खड़े थे जब वो बात के मुकाबले में गोली चलाता था। और ये मुजरिम लीग, ये जो मुजरिम लीग वाले हैं ये कहते हैं जी हमसे मिल जाएंगे। मैंने कहा तुम्हारा और हमारा डीएनए नहीं मिलता। एक मिनट थके बैठे हो तो मैं बस कर देना। हाँ नहीं थके बैठे, मैनू पता मौसम की सख्ती भी है और सफर की दूरी भी है, लेकिन उससे मेरा ज़ौक़े जुनू क्या कहना। और लोग समझते हैं कि जनाब ये आसान है, किसे माई दे लाल जुर्रत नहीं कि दोपहर जुलाई दी चल रही होवे और इस तरह जलसा करके दिखाए, पसीना टखने तक बह रहा होवे, इश्क वाले दी गल्लां। और हाँ, और अकल और इश्क का मुकाबला हो नहीं सकता। अकल हजार बहीला मी पुरस और इश्क बुर्द कशां कशां। अकल जड़ी ना वो चूके चनाचे नाल बंदे नू पीछे खिंचदी। अलामा इकबाल कहंदा अकल चूके चनाचे दे ज़ाविये विच रहिंदी, एक इश्क कहंदा जिधर महबूब है उधर चलिए। इश्क बुर्द कशां कशां, इश्क बंदे नू धक्का ला के मैदान विच लेके आंदा। हाँ इश्क ये कहंदा कि मालकां दी चाहत की है। और जड़े अपने आप नू ताकतवर समझदे हैं या जिन्हां दे ज़हन विच कोई खुमारी है, उन्हां वास्ते तां साडे बाबा जी दस के गए कि साडा एक कोई पैमाना कि ज़ईफ अगर नजर पड़े रसूल का जमाल बन। ए साडा मंशूर है और ए इस्लाम दा मंशूर है। ए नहीं कि तगड़े वेख के लम्हे पै जाना। फ्रांस की बारी आई तो जनाब हमारी मैशत बंद हो जाएगी। जिन्हां ने जनाब जज़ाकल्लाह जिन्हां दी फ्रांस के बारे मैशत चल रही सी, तगड़ा वेख के लम्हे पै जाना। असी वो नहीं है जड़ा तगड़ा वेख के लम्हे पाइए। साडे बाबा जी फरमा के गए कि ज़ईफ अगर नजर पड़े रसूल का जमाल बन। अगर कोई माड़ा नजर आ जाए उस दे सामने हुजूर दे जमाल दा मजर बन जाना और उस दे सामने हाथ बन के खलो जाना। ज़ईफ अगर नजर पड़े रसूल का जमाल बन और जालिम अगर आए नजर कहरे जुल जलाल बन। और अगर कोई तगड़ा होके आ जावे कि मैं बड़ा तगड़ा, तो उन्हें दसना कि इस्लाम बड़ा डाडई। इस्लाम ये नहीं कहता कि जाके तगड़े दे पैरों च पाओ। इस्लाम की करता बिलाल अज हबश, सुहैब अज रूम, सलमान अज फारिस, अबू लहब अज मक्का, ईशिबुल अजबीज। जदों बड़े बड़े चौधरी और जट और जनाब सरदार इनकार कर देना इस्लाम की करता बिलाल नू हबशे तो बुलांदा, सुहैब नू रूम तो बुलांदा, सलमान नू फारिस तो बुलांदा ते अबू जहल नू बदर दे मैदान विच लम्हे पा के रख देंदा। हाँ ये याद रखना, ये जड़े वक्त दे अबू जहलन इन्होंने असी कहने आज भी वापस आ जाओ। मेरे हाथ में था जब तक मेरे मुस्तफा का दामन, मेरे पांव चूमती थी यही गर्दशे जमाना। ये याद रखना जदों तक हुजूर दे दामन ना वाबस्ता नहीं होंदे, कदी कशकोल चाह के किसे दे दर ते, कदी जनाब किसे दे दर ते, कदी दर बदर, लेकिन एक दर है जड़ा उस दर दा हो जाए फिर किसे होर नहीं जांदा। ओ सहाबा ओ जनाब इस्लाम दे अवलीन अदवार जिन्हां विच सहाबा को खाण वास्ते गुठलियां भी नहीं सन और जनाब खजूरा भी पूरियां नहीं सन। सहाबा गुठलियां चूस के बदर विच गए ते रब ने उन्हां नू भुखा नहीं रखिया। फिर सहाबा दी औलादा ने जनाब कैसर और किसरा दे उत्ते हुक्मरानी कीती है। ए याद रखना इस्लाम किसी दा कर्ज नहीं दिता रखदा। जिन्हां ने मुट्ठी भर जौ दिते सन, इस्लाम ने जनाब कैसर और किसरा दे सोने उन्हां दी झोलियां च पा दिते सन। और इस्लाम बदयांती नाल नहीं चलदा, ये पक्की गल है। इस्लाम नू बदयानत और चोर पसंद नहीं है। और जनाब जिन्होंने और अपने और बेगाने सारे दीन का नाम है वो 12,000 वोल्ट 11,000 वोल्ट का करंट पैंदा और झलियो ये दीन ही है जिसने आज तक तुहाडे पाकिस्तान नू इस हालात के अंदर भी बाकी रखा होया। नहीं तो तुसा कसर किसने कसर छड़ी 70 साल तो ना इस मुल्क के ना भला मौलवियां कीता, बे कोई शक नहीं, ना इस मुल्क के ना भला पीरा कीता, ना सियासतदाना कीता, ना जरनैला कीता, ना जजा कीता। इस मुल्क नू जिस दा वास चलिया जिथों लुट के खादा, लेकिन ये मुल्क इस वास्ते बाकी है कि इस मुल्क नू बनाने वास्ते
साढ़े बड़े ने जड़ा नारा बुनियाद दिता सी उसी के पाकिस्तान का मतलब क्या ए मुल्क उन्हां बुनियादां दे उत्ते खड़िया और ए मुल्क अगे चल भी उन्हां तरीकों ते चल सकदा जिस तरीके उत्ते मेरे आका मौला सानू निजाम दे के गए और ए उस निजाम तो बगैर नहीं रह सकदा। इस एक SHO दा काम थाना चलाना जो उसनू अस्पताल भेज दईए ऑपरेशन कर लेगा। इस मुल्क नू असी हुजूर दे निजाम वास्ते लिया इत्थे ना जनाब लिबरलिज्म चल सकदा ना जनाब बाकी जितनियां फनकारियां ए टुटी पुटी जमहूरियत चल सकदी। ए मुल्क दी बका उसे निजाम दे नाल जेड़े साडे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सानू दे के गए जिस निजाम दे अंदर एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। ए जनाब आज मुल्क दे उत्ते सब नाल ज्यादा बर्डन सब नाल ज्यादा मईशत दे उत्ते बर्डन इस मुल्क दी अशराफियत दा जिन्हां दे कुत्तियां दा सामान बाहर मुल्क नूं आ रहा इस मुल्क दे उत्ते इस कौम दा बर्डन नहीं है। एक कौम दा अज भी अपनी मेहनत करके खांदी इस कौम दे उत्ते बर्डन उन्हां लोगां दा जिन्हां नूं डॉलरां उत्ते प्यार है। इस कौम दे 90% या 70% लोगों ने तो डॉलर की शक्ल भी नहीं वेखी। इस कौम दे उत्ते बर्डन ओ लोगन जिन्हां ने जनाब हुकूमत इत्थे कीतियां ते जनाब मजे बार कर रहे हैं। मैं मुल्क दे चंद सरबराहां दा नाम ले रहा तुसां ए देखना कि वो बैठे कित्थे होए ने ए सिर्फ तुहाडे उत्ते हुकूमत करन आंदे ने। तुहाडे मुल्क दे नाल तुहाडे नाल चल हो सकदा जिसदा जीना भी इत्थे और मरना भी इत्थे और वो बैरूनी मुल्क दौरियां दे नाम दे उत्ते बाहर नहीं जांदा। ओए असीं तां ओ लोग हां जेड़े कदी उमरे दे नाम ते भी मुल्क तो बाहर नहीं नसे इस वास्ते के कदरी इन्हां दे ख्याल च ना आ जाए कि मौलवी साहब मुल्क छड़ के चल रहे हैं। मैं कहा मुल्क साडे वड्डियां ने बनाया 1857 तो लैके 1947 तक अंग्रेज दे खिलाफ लड़न वाले साडे वड्डे और जिन्हां ने अंग्रेज नूं इथों देश निकाला दिता और काले पानी दी जेलां बर्दाश्त कीतियां। तुसीं जेलां हथकड़ियां लियाओ साडे वड्डियां दा वतीरा असीं तां शौक दी मंग समझ के हाथां च पाने आ। असीं ओ नहीं हां जेड़ा कौम नूं रोडां ते खड़े करके अंदर स्क्रीनां तो खिताब करिए असीं कौम दे नाल इत्थे खड़े होके गल और असी समझते हैं कि साढ़े जितने खून की कीमत है साढ़े मुल्क के बसन वाले मजदूर के पसीने की उसकी कीमत उस तो ज्यादा क्योंकि वो मेहनत करता और साढ़े और उन्होंने दरमियान कोई बाड़ा और कोई स्पेशल जनाब सिक्योरिटी नहीं लगी होती। अगर मैं हाथ अगे बढ़ावा तो मेरा कारकुनान नाल मिल जाता उन्होंने की पता होवे जेडे सर्दी दे गर्मी एसी वाले कमरे और बंद कमरे हीटर वाले कमरे तो खिड़कियां खोल के इंजॉय करते हैं। उन्होंने की पता होवे फुटपाथ ते सौन वाले दी दुख की है फुटपाथ ते सौन वाले दा दर्द की है फुटपाथ ते सौन वाले दा गम की है ये उन्होंने ही पता लग सकता जेडे कौम दे विच रहंदे ने और जिन्हां दी ईदा लंदन और जनाब दौरे अमरीका दे होन उन्होंने बेचारे नु की पता कि काफिर की मौत से भी लरसता हो जिसका दिल कहता है कौन उसे मुसलमान की मौत मर ये शहादत गाहे उल्फत में कदम रखना है और लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। इस्लाम कच्चे बंदे नहीं रखता कच्चे घड़े नहीं रखता कच्ची मिट्टी के बंदे नहीं रखता। इन्नल्लाह नज़र फी कुलूबिल इबाद अल्लाह ने अज़ल में सारे दिलों वाल नजर की थी। सहाबा तो पाकीज़ा दिल किसी का नहीं पाया लेकिन याद रखना सहाबा नूं भी रब पहले बदर इच लैके गया फिर ओहद इच फिर खंदक इच फिर तबूक इच फिर मुरैसी मुस्तलिक यरमूक फिर की क्या इज़ा जा नसरुल्लाह वल फतह वराइतन नास इन्ना फतहना लका फतहम ए फतह मक्का तक जनाब इस्लाम मुश्किलात दौर चो जरूर गुजरदा लेकिन सदा काबे दी गलियां च बिलाल नूं कुट नहीं पैंदी। फतह मक्का दे मौके ते बिलाल काबे दी छत ते भी आ जांदा। ए याद रखना इस्लाम गालिब होने वास्ते आया इस्लाम नूं सारा कुफर रल के पिया चेचनिया च मारिया अफगानिस्तान इराक बर्मा सारिया जगह मारिया लेकिन हिंदुस्तान एक खातून मुसलमान अगर अकेली भी खड़ी होवे उनके सामने जय श्री राम आखे ते मुसलमान होंदा उस दे सामने हजारों दे मजमे आख देंदी अल्लाह अकबर। ए याद रखना मुसलमान दे खून अल्लाह ने वो जज्बा रखा जड़ा कायनात की सारी टेक्नोलॉजी नूं मार दे सकता। अगर ये ना दे सकता होंदा तो फिर अफगानिस्तान चो कदी अमरीका शिकस्त खा के ना नसता। और ये याद रखना कि अज भी मुसलमान उसे गल नाल अपनी बका और अपनी इज्जत बना सकता जिस दे बारे अल्लामा इकबाल कहंदा कि कुव्वत सुल्तान व अमीर अज ला इलाहा। ए याद रखना मौला कायनात सैयदना अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु
آپ کوفے دی مسجد بیٹھ کے خشک ٹکڑے پانی دے نال کھا رہا ہے، خشک ٹکڑے بھگو بھگو کے. ایک بندہ مسجد کے اندر آیا اور کہنے لگا میں علی نو ملنا. آپ نے فرمایا بہ جا میرے کول. آپ بیٹھے، انہوں نے کہا جی میں علی نو ملنا. آپ نے فرمایا میرا نام علی ہے. انہوں نے کہا جی میں اس علی نو ملنا جنہیں کھبے ہاتھ خیبر دا دروازہ چکیا جرا ذوالفقار چلاندا، میں اس علی نو ملنا. آپ نے فرمایا بہ جا جھلیا، وہ ساڈی ایمانی طاقت ہے، ساڈی جسمانی طاقت ہے. ایمان دے کے کوئی شے نہیں ٹک سکتی. اور معیشت دا رونا رونا لے قوم نو جناب تجربہ کار جڑے لیا کے مسلط کیتے گئے انہاں دا حال ویکھ لو کہ پٹرول جناب 250 تے ڈالر 200 ہوتے. میں کہا ایک کوئی کلیا تسی 1000 باری مذاق اڑاؤ، اس مرد کلندر دے منہ چوں نکلیا کہ جدوں تک سود تو اس ملک دی جان نہیں چھڑ دی اے ملک کدی ترقی نہیں پا سکتا. اور سود تو جان چھڑانے واسطے لوگوں مذاق اڑایا. او جی کس طرح؟ ہن یاد رکھنا ملک اس جہانے تے پہنچ چکیا کہ بابا جی دے فلسفی تو اور بابا جی دے فلسفے اور بابا جی دی گل تو بغیر ملک اگے چل نہیں سکتا. اس ملک دی ترقی دا راز ہن اسے گل وچ کہ اوے سود اسی نہیں دیندے، ادھار اسی ادو دیں گے جدوں ساڈے کول ہوئے گا. چلو نسو اور رہی ادھار واسطے تنگ کرن تا او دا ایک کوئی کلیا کہ جنہاں نو ادھار دیتا جو انہاں کو لے لو. اس قوم نے اپنی کر کے کھادی، قربانی پلیوں کی تھی، کسائی نو پیسے پلیوں دیتے ہیں، کسی کو مانگ کے دیتے ہیں، IMF والے کو مانگ کے دیتے ہیں، اچھا جناب اسٹیبلشمنٹ کو مانگ کے دیتے ہیں، بیوروکریسی کو مانگ کے دیتے ہیں، سیاستدانوں کو مانگ کے دیتے ہیں، مولویوں کو، پیراں کو، سارے ایک جناب گھر دے نمک تو لے کے سارا نظام خود محنت کر کے کھا رہے ہیں. تے اے پیسے تو انہاں لوگوں دی عیاشیاں واسطے آئے سن جنہاں نے 70 سال تو اس ملک نو لٹیا اور انشاءاللہ سدا بادشاہی میرے رب دی. اور جڑے فرعون دے لہجے وچ گل کردے سن اج انہاں ملک دے اوتے حکومت اور عیاشیاں اور پروٹوکول ہٹو بچو دے اندر حکومت کرن والے اج پرویز مشرف کتے بیٹھا اس پاکستان چ. بابا جی نے کیا سی اونے بابا جی تے ظلم کیتا نا جدوں جناب پرچے شرچے کڈیا. بابا جی نے کہا جھلے اسی بھی ایتھے ہی ہاں، ساڈا مرنا جینا بھی ایتھے ہی ہے، لیکن یاد رکھی پاکستان نے تینوں جگہ نہیں دینی. اج بھیک مانگ رہا پاکستان وچ دفن ہون واسطے. اس ملک تے 3 دفعہ وزیر اعظم رہن والا کتے بیٹھا؟ لندن نہیں بیٹھا. یار ساڈی اکھاں کدوں کھلنیاں؟ اے جڑا ہن لگا پھردا نا لگیڑ اے بھی انشاءاللہ چند دن دی گل ہے، اینو اجے چمک نظر آ رہی شاید مل جائے اقتدار. جے دی بریک بھی لندن یا نیو یارک توڑن لگی تے سانو دسنا. اور اس ملک تے کدی مشکل وقت آ گیا تے انہاں سارے دے تیارے کھڑے تیار، انہاں نے نس جانا. اس ملک وچ اگر کوئی باقی رہن گے اور ہر دشمن دی آنکھیں چاک پا کے کہن گے کہ مر جائیں گے، ظالم کی حمایت نہ کریں گے، احرار کبھی ترک روایت نہ کریں گے، نہ ہم شیخ نہ ملا نہ مصاحب نہ لیڈر، جو خود نہیں کرتے وہ ہدایت نہ کریں گے. ہاں اور اس ملک دے اندر اگر کدی کوئی مشکل وقت آیا تے اے حضور دے غلام ہی کھڑے ہونا. اور اگر کوئی اس ملک دا دشمن اس کی طرف میلی اکھ دیکھے گا تو حضور دے غلام ہی انہوں جواب دے سکتے ہیں. اور جنہ دا ایک پٹاکا چھٹن تو لتا کمریاں ہون اور جناب جڑے دائیں بائیں بیک رہے ہون اور جناب پروٹوکول تو گھروں باہر نہ نکل سکن، انہاں غزوہ ہند لڑنی، انہاں کشمیر چھڑا کے دینا. اے خالی کشمیر فروش نہیں، یہ ضمیر فروش بھی ہیں، ہمشیر فروش بھی ہیں. آفیہ صدیقی کی نہ بیچی، مولویاں بیچی، پیرہ بیچی، تحریک لبیک بیچی، کشمیر کے نے بیچیا. اسی دا کہندے رہو لگو کہ بابا جی فرمایا جے کشمیر لینا سادہ جا حل ہے، ایٹم بم دا بکسا لیاؤ ایتھے تسی اے جناب سارے میدان چا جاؤ، میری ویل چیئر اگے رکھو، رات تک کشمیر نہ آوے تے کشمیر دا کیڑا بکتے جا کو لیا. اور یاد رکھنا لفظ سخت ہے لیکن کوئی گل نہیں، حقیقت بھی ہے. اے نچن والیاں دے پتر کدی آزادی دی جنگا نہیں لڑ سکتے. اس دا میں ثبوت دینا، نچن والیاں دے پتر نہ کدی آزادی دے سکتے ہیں اور نہ کدی آزادی دی جنگ ہو لڑ سکتے ہیں. جنہ دے بڑیاں نے تختہ دار تے ہوتے کھڑے ہو کے مولانا کفایت علی کافی نے اے نعت پڑھی کہ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، اور جو پڑھے گا صاحب لولاک کے اوپر درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا. باقی رہی ساڑھے الیکشن دا حال تے بینو ایک یقین ہے قوم اتنی تنگ آ چکی ہے نہ کولوں کہ اگر الیکشن صحیح کرائے جان تے الیکشن کمیشن دے ڈبے تھوڑے پہ جان گے، تحریک دے ووٹ انشاءاللہ زیادہ ہوں گے.
یہ تو گل ہی کوئی نہیں. یہ تو اجے گرمی دیوانے آئے ووٹر تے سپورٹر اسی گھر بٹھائے ہوئے. اسی تو صرف دسن آیا کہ جتنا مشکل ہوئے اور جتنا سخت ہوئے حالات, موسم دی بھی سختی ہوئے, حالات دی بھی سختی ہوئے, اسی او دے وچ بھی نسن والے نہیں ہیں. او دے وچ بھی میدان ہے کسی جرت کے دن دے 12 بجے میدان لا کے دکھائے اور پھر حوصلے نال سارے بیٹھے ہون, این پھس کے بیٹھے ہون, اور کسی نو گھر جان دی جلدی بھی نہ ہوئے. اور جناب دسن آن کہ اگر تسی ساڈے ووٹاں تے پیرا ڈاکا ماریا یا تہاڈا RTS بہ گیا تے پھر ایہو جہا بٹھاواں گے کدی کھلون جوگا نہیں ہوئے گا. اور تسی سانو جاندے نہیں, تسی سانو جاندے نہیں, ساڈا ویر بھی بڑا ڈاڈا. اسی دشمنی تے اتر آئیے کہ اسی انہاں دا خون جڑے کشتیاں ساڑ کے سمندر پار جاندے ہیں, انہاں نہیں کھلوندے پھر یا آر یا پار. لہذا تحریک لبیک پاکستان بڑے مشکل نہ اس رستے تے آئے, الیکشن والے رستے تے. انہاں دا رستہ نہ روکیا جائے, بالکل نہ روکیا جائے. انہاں نو الیکشن کراؤ, جت ہار مقدر دی نہ اسی میدان چوں نسن والے تے نہ نسن دیاں گے. اور انشاءاللہ 202 میرے خیال نہ پہلی باری امیدوار آیا, اجے تو انشاءاللہ شروع ہویا ہے, ابھی آغاز عشق ہے. ہاں ابھی تو ابھی ہاں جی 90 موڑ اجے تو پہلی دفعہ آیا نا ساڈا امیدوار تے 18 نہیں سی, اے پہلی دفعہ آیا. اور اسی او نہیں ہاں کہ او کہنے نا قائد قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہاں, اسی او ہاں جنہ حضور واسطے گردن بدائی ہوئی ہیں, ساڈا قدم پیچھے دھون اگے وے, اور جس دا دل کردا جتھوں مرضی بڑھ لوے حضور دے نام تے. ہاں اور انشاءاللہ حضور دے نام تے غداری نہیں ہو سکتی, حضور دے دین نہ غداری نہیں ہو سکتی, اپنی ملت نہ غداری نہیں ہو سکتی, اپنی قوم دے نال غداری نہیں ہو سکتی. اور انشاءاللہ حضور دا دین اس پاکستان دے تخت تے آ کے رہے گا. اس نو کسے ظالم دا ظلم, کسے جابر دا جبر, کسے جناب طاقتور دی طاقت نہیں روک سکتی. اے دین ہے, اے غالب ہو کے رہے گا. اور اللہ دا حکم ہے کہ لا غالب الا اللہ, اللہ تو زیادہ کوئی شے غالب نہیں, سب نہ غالب میرا مالک دے فیصلے ہیں. اور اے یاد رکھنا جنہاں نو کچھڑ چایا ہویا سی اج انہاں دیاں داڑیاں پٹ رہے ہیں, اسی تا پہلے ہی کہندے سن باز آ جاؤ, طریقہ کار نہ چلو. آج جناب ملک دے اندر IMF اور جناب عالمی بینک دے اندر ملک نو گروی رکھن والے اور جناب UN نو خط لکھن والے کہ اس ملک دے حالات نہیں ٹھیک. میں کہا اس ملک دے الحمدللہ حالات ادو بھی ٹھیک سن جدو لبیک والے سینیاں ہوتے گولیاں کھا رہے سن, اور یہ دس رہے سن کہ ماما اجے بانج نہیں ہویاں جنہ غازی علم الدین پیدا کرنے چھوڑ دیتے ہیں, اے ماما اجے بانج نہیں ہویاں جنہ غازی عبدالقیوم پیدا کرنے چھوڑ دیتے ہیں, اے ماما اجے بانج نہیں ہویاں جنہ ممتاز قادری پیدا کرنے چھوڑ دیتے ہیں. اس قوم دے اندر بڑی دم خمے. آخری شعر اقبال دا, اقبال کہندا جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی, کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی. اور ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی سرخیز ہے ساکی. اقبال کہندا کہ میں بڑا پر امید ہے انشاءاللہ اسے قوم چو دوبارہ کوئی صلاح الدین ایوبی پیدا ہوئے گا, کوئی طارق بن زیاد پیدا ہوئے گا, کوئی محمد بن قاسم پیدا ہوئے گا جڑا اسلام دا جھنڈا سر بلند کر دے گا. اور اسلام انشاءاللہ سر بلند ہونے واسطے آیا, جڑا اسلام لگے گا وہ بھی سر بلند ہو جائے گا, اور جڑا اس تو منہ موڑے گا وہ ذلت اس دی مقدر ہو جائے گی. وہ پھر مدینے دی گلیاں وچ بھی چور چور دے نعرے سنے گا. انشاءاللہ اسی حضور دے دین نو تخت تے لینا, اور تسی بڑی دلیری دے نال تحریک لبیک پاکستان دے نال کھڑے ہونا. آخری نعرہ لاؤ اور انہاں سارا نو پیغام دیو کہ جناب مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے. لبیک